अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं वॉइस न्यूज़ और मैं हूं दरख्शा इरफान। और मैं हूं हसन रऊफ। सबसे पहले वॉइस हेडलाइंस। स्पीकर कौमी असम्बली का पीटीआई के इज्तिमाई इस्तीफे मंजूर करने से इनकार। आइन और कौमी असम्बली के कवायद ज़वाबित के तहत इस्तीफे मंजूर करेंगे। आइन में तहरीर है कि हर रुकन कौमी असम्बली को अपना इस्तीफा हाथ से लिखकर देना चाहिए। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ की मीडिया से गुफ्तगू। स्पीकर ने यकीनी बनाना है कि मुस्ताफी होने वाला किसी दबाव के बगैर इस्तीफा दे रहा है। इस्तीफे मंजूर करने के लिए हर रुकन को बुलाकर तस्दीक करना भी जरूरी। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर कहते हैं कि राजा परवेज अशरफ ने पीटीआई अरकान के इस्तीफे गैर कानूनी तौर पर रोक रखे हैं। बताया जाए कि 11 एमएनएस डी नोटिफाई हुए थे। क्या वो स्पीकर के पास गए थे? स्पीकर राजा परवेज अशरफ के पास हमारे सवाल का जवाब नहीं। कासिम खान सूरी कहते हैं इन्हें पता है कि अवाम में कितने मकबूल हैं। इस वक्त मुल्क के अवाम इलेक्शन चाहते हैं। 9 महीने में ये हुकूमत नाकाम हो गई है। जो बल्दियाती इंतखाबात नहीं करवा रहे वो जनरल इलेक्शन क्या खाक करवाएंगे? साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद का ट्विटर पैगाम। लिखा कि सियासी इस्तेकाम होगा तो मुआशी माहिरीन नताइज दे सकेंगे। सियासी अदम इस्तेकाम में सारे मुआशी और अरस्तु नाकाम होंगे। पीडीएम भीख मांग रही है, उन्हें कोई खैरात नहीं दे रहा। ना ही पाकिस्तान में इज्जत मिल रही है और ना ही बाहर। 2 साल टेक्नोक्रेट हुकूमत सियासी कशीदगी कम नहीं करा सकेगी। इलेक्शन ही वाहिद हल है। पाकिस्तान के मौजूदा हालात और मुस्तकबिल पर सियासत से गुरेज करना चाहिए। हम मुल्क को बेहतरी की तरफ लेकर जा रहे हैं। चैलेंजेस का सामना करेंगे और इनको हल भी करेंगे। डिफॉल्ट की बातें करने वाले पाकिस्तान के दुश्मन हैं। पीटीआई ने सी पैक मंसूबे को 4 साल इल्तवा में रखा। वफाकी वजीर एहसन इकबाल की मीडिया से गुफ्तगू। बोले सैलाब से 30 अरब डॉलर का नुकसान हुआ। मुल्क की हालात गंभीर हैं। महंगाई कम करने के लिए इकदाम कर रहे हैं। इमरान खान ने सैलाब मुतासरीन के लिए 15 अरब रुपए के फंड्स जमा करने का दावा किया, मगर किसी को कुछ नहीं मिला। वजीर मुमलिकत फैसल करीम कुंडी की पीटीआई क़यादत पर तनकीद। कहा सैलाब मुतासरीन आज भी इमरान खान के 15 अरब के मुंतज़िर हैं। पीटीआई के दौर में मुखालिफिन को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया। पार्लियामेंट आए और अपने मुतालबात पेश करें। मौजूदा हुकूमत नाकाम है या कामयाब? तब्दीली आइनी तरीके से ही आनी चाहिए। टेक्नोक्रेट गैरी आइनी तरीके की सोच है और ये हुकूमत आइन से मावरा होगी। पीटीआई किसी सूरत नहीं मानेगी, फिर भरपूर मुजाहमत भी करेंगे। पीटीआई रहनुमा फवाद चौधरी की निजी टीवी से गुफ्तगू। बोले पीटीआई असम्बलियों की तहलील के हवाले से समरी रुकवाने की शदीद दबाव था। हमें कोई पैगाम मिला ना पीटीआई को। टेक्नोक्रेट हुकूमत लाने की बातें सिर्फ अफवाहें हैं। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं कि पहले टेक्नोक्रेट आते रहे, मगर अब जो होगा आइन के मुताबिक होगा। 2.5 साल के लिए टेक्नोक्रेट हुकूमत लाने का कोई पैगाम नहीं। इदारे ने पूरी कौम के साथ कमिटमेंट की है कि वो गैर सियासी रहेंगे। मौजूदा हालात का हल इलेक्शन नहीं, मिसाक मईशत है। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का भाषा डैम, महमद डैम, दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, नीलम झेलम और K4 मंसूबों का फ्रांसिक ऑडिट करवाने का हुक्म। चेयरमैन नूर आलिम खान के ज़ेर सदारत इजलास में वज़ारत आबी व वसाइल से मुतल्लिक ऑडिट एतराफ़ का जायज़ा लिया गया। चेयरमैन ने कमेटी स्टाफ को हदायत जारी कर दी। कहा तमाम मिनिस्टर्स को ख़त लिख कर आगाह कर दे, हम ज़रूर एक्शन लेंगे। 1 साल पहले कहा था कि पाकिस्तान डिफॉल्ट की तरफ जाएगा, मगर मेरी बात पर किसी ने तवज्जो नहीं दी। माहिर माशियात शबर ज़ैदी कहते हैं कि पाकिस्तान गैर मामूली हालात से गुजर रहा है। नून लीग के लिए अफोर्डेबल नहीं कि वो मुश्किल फैसले कर सके। सियासी लोग मुश्किल फैसले ना कर सके तो फिर वो आए जो फैसले कर सकें।
पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से तैयारियां, डिजिटल मरदमशुमारी का अमल शुरू। डिजिटल मरदमशुमारी का अमल अप्रैल तक मुकम्मल होगा। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब में बल्दियाती इदारों की मुद्दत खत्म होने पर अप्रैल 2023 के आखिरी हफ्ते में बल्दियाती इंतखाबात कराने का फैसला किया था। गवादर में हक दो तहरीक के मुजाहिरीन पर पुलिस के क्रैकडाउन के बायस हालात बदस्तूर कशीदा। तीसरे रोज भी शटर डाउन हड़ताल जारी। मुजाहिरीन की फायरिंग से पुलिस कांस्टेबल जाँ बहक। मुतअद्दिद मुजाहिरीन को हिरासत में ले लिया गया। महकमा दाखिला का तहरीक के रहनुमा के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म। मौसमियाती तब्दीलियां ज़मीन के मुस्तकबिल के लिए संगीन खदशात को जन्म दे रही हैं। पाकिस्तान में बदतरीन सैलाब मुस्तकिल में मौसमियाती तब्दीलियों के सबब मज़ीद तबाही का इंदिया है। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट में इंकशाफ। सालाना रिपोर्ट में कहा गया है कि रवां बरस चंद ममालिक को पानी की किल्लत का सामना करना पड़ा। दीगर ममालिक तबाहकुन सैलाब का शिकार हुए। कोरोना की नई लहर से महफूज रहने के लिए बड़ा इकदाम। बैरून मुल्क से पाकिस्तान आने वाले मुसाफिरों की स्क्रीनिंग दोबारा सख्त करने का फैसला। हर फ्लाइट के 2% मुसाफिरों की हर सूरत स्क्रीनिंग की जाएगी। हिदायत पर फौरी तौर पर अमल दरामद किया जाएगा। दोबारा स्क्रीनिंग का फैसला दुनिया भर में कोरोना वबा के फैलाव के बायस किया गया। मुल्क के बेशतर हिस्सों में बारिश, सर्दी की शिद्दत में इजाफा। लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद, उकाड़ा, सांगला हिल, पेशावर और कोयटा में बादल बरस पड़े। बारिश की बूंदों ने धुंध की शिद्दत में भी कमी कर दी। ज़ियारत में 12-2 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा। पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी का इम्कान। बारिश के बायस नदी नालों में डेरा आला यार और जाफराबाद में सैलाब मुतासरीन मुश्किलात का शिकार। लाहौर में बारिश के बाद सड़कों पर फिसलन बढ़ गई। कैनार रोड पर बीजिंग अंडरपास के खौफनाक ट्रैफिक हादसा। 50 के करीब मोटरसाइकिलें गिर गईं। हादसे में मुतअद्दिद अफराद जख्मी। रेस्क्यू टीमों ने जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। कुवैत में भी मौसम बदल गया। गर्म तरीन इलाके में बारिश और ज़ालाबारी। जनूबी कुवैत में सड़कें बर्फ के गलों से छुप गई। मुकामी लोग सहरा में बारिश देखकर खुशगवार हैरत में मुब्तला। लोगों की बड़ी तादाद घरों से बाहर निकल आई। कुवैत में ज़ालाबारी की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। अमेरिका और कनाडा में एक हफ्ते से जारी बर्फबारी में कदरे कमी। मुतादिद अमेरिकी रियासतें आज भी फिलिपाइन में बारिशों के बाद सैलाबी रेलों से तबाही। मुख्तलिफ हादसात के दौरान 25 अफराद हलाक, दर्जनों लापता हो गए। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक फिलिपाइन के 18 अजला में सूरत हाल तशवीशनाक है। 6 इलाकों में सैलाबी रेलों से 85,300 अफराद को मुख्तलिफ मुकामात पर मुंतकिल कर दिया गया। कंबोडिया के होटल में आग लग गई। वाक़या में 10 अफराद झुलसकर हलाक, 30 से ज़ायद जख्मी। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक सरहदी इलाके पोईपेट में आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया। होटल में गैर मुल्कियों समेत 400 के करीब अफराद मौजूद थे, जिन्हें रेस्क्यू टीमों ने बाहर निकाल लिया। रूसी अफवाज के जनूबी यूक्रेन में मिसाइल हमले। यूक्रेनी फौज के मुताबिक रूस ने घरेसन शहर में 33 मिसाइल दागे। शहरी आबादी को निशाना बनाया गया। यूक्रेन के ज़ेरे कब्जा शहर में भी रूसी फौज और यूक्रेनी फोर्सेस के दरमियान शदीद झड़पें। भारत में इंतहा पसंद हिंदू मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलने से बाज न आए। हुक्मरान जमात बीजेपी के रुकने पार्लियामेंट प्रज्ञा सिंह ठाकुर की एक बार फिर मुसलमानों के खिलाफ हथियार उठाने की तलकीन। बोली, हमारे घरों में भी सब्जी काटने के लिए हथियार तेज होना चाहिए। जब हमारी सब्जी अच्छे कटेगी तो दुश्मनों के मुंह और सर भी अच्छे से कटेंगे।
मारूफ आलमी दिन मौलाना तारक जमील की तबीयत में बेहतरी, इन्हें अपनी सेहत से मुतालिक बयान जारी कर दिया। ट्विटर पैगाम में लिखा, अल्लाह के फजल और आपकी दुआओं से अब तबीयत कदरे बेहतर है। कनाडा में मौजूद मौलाना तारक जमील को एक रोज़ कबल दिल में तकलीफ के बायस अस्पताल मुंतकिल किया गया। डॉक्टर्स ने इन्हें दिल का दौरा पड़ने की तस्दीक की थी। पाकिस्तानी फिल्म, ड्रामा इंडस्ट्री और थिएटर के मारूफ अदाकार अफजाल अहमद लाहौर में इंतकाल कर गए। मारूफ अदाकार अफजाल अहमद को ब्रेन हैमरेज के बायस लाहौर के जनरल अस्पताल मुंतकिल किया गया। डॉक्टरों की सर तोड़ कोशिशों के बावजूद अफजाल अहमद आज सुबह खालिक हकीकी से जाए। पीसीबी ने रमीज राजा की जानिब से नजम सेठी पर लगाए गए इल्जामात की तरदीद कर दी। मैनेजमेंट कमेटी का नजम सेठी के खिलाफ बयानात पर मायूसी का इजहार, कहा बयानात का मकसद मौजूदा चेयरमैन पीसीबी की साख को नुकसान पहुंचाना है। चेयरमैन पीसीबी और इदारे के साख के दिफा और तहफ़्फ़ुज़ के लिए कानूनी कार्रवाई का हक महफूज रखते हैं। रमीज राजा और नजम सेठी के अखराजात के बारे में मुवाजना गुमराह कुन और गलत है। और न्यूजीलैंड के खिलाफ वनडे सीरीज के लिए कौमी क्रिकेट स्क्वाड का ऐलान, 21 खिलाड़ियों को स्क्वाड का हिस्सा बनाया गया। कप्तान बाबर आजम, अब्दुल्ला शफीक, इब्रार अहमद, आमिर जमाल, हारिस रऊफ, हसन अली, शर्जील खान, शान मसूद और दीगर खिलाड़ी मुमकिन टीम में शामिल। पीसीबी की जानिब से जारी एलामी के मुताबिक न्यूजीलैंड और पाकिस्तान के दरमियान वनडे मैचेस 9, 11 और 13 जनवरी को नेशनल स्टेडियम में खेले जाएंगे। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर कहते हैं कि राजा परवेज अशरफ ने पीटीआई अरकान के इस्तीफे गैर कानूनी तौर पर रोक रखे हैं। पीटीआई वफद ने इस्तीफों के मामले पर स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ से मुलाकात की। मुलाकात के बाद पीटीआई रहनुमाओं ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि तमाम अरकान कौमी असम्बली ने इस्तीफे दिए, मगर मुसलसल उनकी तौहीन की जा रही है। साबिक स्पीकर असद कैसर ने कहा कि बताया जाए कि जो 11 MNAs डी नोटिफाई हुए थे, क्या वो स्पीकर के पास गए थे? स्पीकर राजा परवेज अशरफ के पास हमारे सवाल का जवाब नहीं। कासिम खान सूरी कहते हैं कि उन्हें पता है कि ये लोग अवाम में कितने मकबूल हैं। इस वक्त मुल्क के अवाम इलेक्शन चाहते हैं। 9 महीने में ये हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। विफाकी वजीर एहसन इकबाल कहते हैं कि डिफॉल्ट की बातें करने वाले पाकिस्तान के दुश्मन हैं। वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने तकरीब से खिताब में कहा कि पाकिस्तान कभी डिफ़ॉल्ट नहीं करेगा और इत्तेहादी हुकूमत मुल्क को बेहतरी की तरफ ले जा रही है। इन्होंने कहा कि मुल्की हालात गमगीर हैं, महंगाई कम करने के लिए इकदाम कर रहे हैं। वफाकी वजीर ने कहा कि पाकिस्तान के मौजूदा हालात और मुस्तकबिल पर हमें सियासत से गुरेज करना चाहिए। इन्होंने मजीद कहा कि चैलेंजेस का सामना भी करेंगे और इनको हल भी करेंगे। जबकि पीटीआई ने मुल्की मईशत के सबसे बड़े मनसूबे CPEC को 4 साल इल्तवा में रखा। अदालत ने इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी करने पर इलेक्शन कमीशन से जवाब तलब कर लिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी करने के फैसले पर अदालत को मुतमईन करने की हिदायत कर दी। इलेक्शन कमीशन की जानिब से इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी करने पर पीटीआई ने दरख्वास्त दायर की थी। इंतखाबात मुलतवी होने के बाद जस्टिस मोहसिन अख्तर क़यानी और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर पर मुश्तमिल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच ने पीटीआई के इंट्रा कोर्ट अपील निपटा दी है। पीटीआई की जानिब से दायर दरख्वास्त में अदालत में इस्तदा की गई थी कि इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात की ताख़ीर से रोका जाए। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने एक बार फिर पीडीएम हुकूमत को निशाने पर रख लिया। शेख रशीद अहमद ने अपने ट्विटर पैगाम में हुक्मरान इत्तेहाद पर तनकीद करते हुए कहा कि टेक्नोक्रेट हुकूमत सियासी कशीदगी कम नहीं करा सकेगी। इन्होंने कहा कि जो बल्दियाती इंतखाबात
نہیں کروا رہے وہ جنرل الیکشن کیا خاک کروائیں گے؟ سیاسی استحکام ہوگا تو معاشی ماہرین نتائج دے سکیں گے۔ سیاسی عدم استحکام میں سارے معاشی ارستو ناکام ہوں گے۔ سابق وزیر داخلہ نے کہا کہ پی ڈی ایم بھیک مانگ رہی ہے کہ مگر انہیں کوئی خیرات نہیں دے رہا۔ انہوں نے کہا کہ نہ انہیں پاکستان میں عزت مل رہی ہے اور نہ ہی باہر کوئی ان کو عزت دے رہا ہے۔ وزیر اعظم کو ڈیفالٹ کا مطلب نہیں معلوم تو غریب کے گھر جا کر دیکھیں۔ معاشی، سیاسی، اقتصادی اور دہشت گردی ہی اصل مسئلہ ہے۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے بھاشا ڈیم، محمد ڈیم، داسو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ، نیلم جیلم اور K4 منصوبوں کا فورنزک آڈٹ کرانے کا حکم دے دیا۔ چیئرمین نور عالم خان کی زیر صدارت گزشتہ روز پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ اجلاس کے دوران وزارت آبی وسائل سے متعلق آڈٹ اعتراضات کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں داسو ہائیڈرو پاور منصوبے پر کانٹریکٹرز کو کام شروع ہونے سے پہلے ایڈوانس رقم دیے جانے سے متعلق معاملہ بھی زیر غور آیا۔ آڈٹ حکام نے کمیٹی کو معاملے سے متعلق بریفنگ دی۔ رکن کمیٹی وجیہہ قمر نے کہا کہ ابھی تعمیر شروع نہیں ہوئی، زمین نہیں ہے اور پیسے ایڈوانس میں دے دیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بتایا جائے کہ ٹھیکیدار کون تھا اور کس کو نوازا گیا۔ چیئرمین نے کمیٹی سٹاف کو ہدایت جاری کی ہیں کہ تمام منسٹریز کو خط لکھ کر آگاہ کیا جائے۔ گوادر میں حق دو تحریک کے مظاہرین اور پولیس کے درمیان جھڑپوں کے باعث حالات معمول پر نہیں آ سکے۔ گوادر میں دھرنے کے شرکا پر پولیس کے کریک ڈاؤن کے بعد حالات بدستور خراب ہیں۔ گوادر میں تیسرے روز بھی مکمل شٹر ڈاؤن ہے۔ مظاہرین کی فائرنگ سے پولیس کانسٹیبل جاں بحق ہو گیا تھا، جس کے بعد پولیس نے معتد مظاہرین کو حراست میں لے لیا۔ دوسری جانب محکمہ داخلہ نے تحریک کے رہنما کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے حکومت نے جماعت اسلامی کے رہنما لیاقت بلوچ سے بھی رابطہ کیا ہے۔ اس سے قبل مظاہرین نے مرکزی سڑک کے ساتھ ساتھ گوادر اور دیگر علاقوں اور مکران اور شہروں سے منسلک ہائی وے پر اتحاد کیا تھا۔ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما فواد چودھری نے کہا ہے کہ موجودہ حکومت کے غیر آئینی طریقے سے ہٹانے کی کوشش کی گئی تو پی ٹی آئی مزاحمت کرے گی۔ پی ٹی آئی کے سینئر رہنما فواد چودھری نے کہا کہ موجودہ حکومت ناکام ہے یا کامیاب، مگر تبدیلی آئینی طریقے سے ہی آنی چاہیے۔ انہوں نے نجی ٹی وی سے گفتگو میں کہا کہ ٹیکنوکریٹ غیر آئینی طریقے کی سوچ ہے اور یہ حکومت آئین سے ماورا ہوگی۔ پی ٹی آئی کسی صورت نہیں مانے گی، بھرپور مزاحمت بھی کریں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پی ٹی آئی پر اسمبلیوں کی تحلیل کے حوالے سے سمری رکوانے پر شدید دباؤ تھا، مگر عمران خان اپنے موقف پر قائم رہے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ماہر معاشیات شبر زیدی کہتے ہیں کہ میں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ پاکستان ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے، مگر کسی نے میری بات پر توجہ نہیں دی۔ شبر زیدی نے کہا ہے کہ جب 1 سال پہلے میں نے کہا تھا کہ ملک ڈیفالٹ کر رہا ہے تو مجھے تنقید کا نشانہ بنایا گیا، جبکہ آج ہی وہی ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان غیر معمولی حالات سے گزر رہا ہے۔ نون لیگ کے لیے یہ افورڈیبل نہیں کہ وہ مشکل فیصلے کر سکے۔ سیاسی لوگ مشکل فیصلے نہ کر سکے تو پھر وہ آئیں گے جو فیصلے کر سکیں گے۔ شبیر زیدی نے واضح کر دیا کہ ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ کے حوالے سے ان کی کوئی ملاقات نہیں ہوئی۔ ملک کے لیے سیاسی حکومت بہت مشکل فیصلے نہیں کر سکتی ہے۔ کیا جس نے ووٹ لینے جانا ہے وہ مشکل فیصلے کرے گا؟ اقوام متحدہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ موسمیاتی تبدیلی زمین کے مستقبل کے لیے سنگین خدشات کو جنم دے رہی ہے۔ کلائمیٹ چینج کے حوالے سے اقوام متحدہ کی سالانہ رپورٹ میں خبردار کیا گیا کہ پاکستان میں بدترین سیلاب مستقبل میں موسمیاتی تبدیلی کے سبب مزید تباہی کا اندیہ ہے۔ رپورٹ میں انکشاف ہوا کہ رواں برس چند ممالک کو پانی کی قلت کا سامنا کرنا پڑا، جبکہ دیگر کئی ممالک تباہ کن سیلاب کا شکار ہوئے۔ پاکستان میں مانسون کی بارشوں کے سبب شدید سیلاب اور لینڈ سلائڈنگ کے بعد اگست میں قومی ایمرجنسی کا اعلان کیا گیا اور اس دوران ملک کا 1/3 حصہ پانی کے اندر ڈوبا نظر آیا اور لاکھوں افراد بے گھر ہوئے۔ اقوام متحدہ 9 جنوری کو جنیوا میں ایک عالمی کانفرنس کی میزبانی کرے گا، جس میں موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے نمٹنے میں پاکستان کی مدد کے لیے مختلف آپشنز پر غور کیا جائے گا۔
کپتان کا پیغام لیے پنجاب کی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد لاہور کے علاقے UC 59 میں پہنچ گئیں۔ وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد نے NA 130 کا دورہ کیا۔ علاقے میں پہنچنے پر لوگوں نے ان کا بھرپور استقبال کیا۔ وزیر صحت کے ہمراہ PTI کے رہنما آمنہ جنجوا، علی عامر، متیع الرحمان اور دیگر بھی موجود تھے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد نے ڈور ٹو ڈور مہم کے دوران گھروں اور دکانوں پر صحت سہولت کارڈ سے متعلق آگاہی پمفلٹس تقسیم کیے اور عمران خان کا پیغام پہنچایا۔ انہوں نے کہا کہ وفاقی حکومت صحت سہولت کارڈ کے منصوبے سے متعلق جعلی مہم چلا رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ پنجاب میں اب تک 30 لاکھ سے زائد افراد صحت سہولت کارڈ کے ذریعے مفت علاجوں کی سہولت حاصل کر چکے ہیں۔ ڈاکٹر یاسمین راشد نے کہا کہ وفاقی حکومت کو جعلی مہم چلاتے ہوئے شرم آنی چاہیے۔ پاکستان نے کورونا کی نئی قسم کے پھیلاؤ کے خدشے کے پیش نظر ایئرپورٹس پر نگرانی بڑھانے کا فیصلہ کر لیا۔ مختلف ممالک میں کورونا کی نئی اقسام سامنے آنے پر پاکستان میں تمام ایئرپورٹس پر اسکریننگ کا عمل مزید سخت کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ حکام کو جاری کی گئی ہدایات میں کہا گیا کہ وہ یقینی بنائیں کہ دوسرے ممالک سے آنے والے لوگ پاکستان بھر کے ہوائی اڈوں پر تھرمل سکینر سے گزر کر جائیں۔ ہیلتھ ورکر ماسک، دستانوں سمیت حفاظتی سامان کا استعمال کریں۔ اگر کوئی مشتبہ بیمار شخص سامنے آتا ہے تو فوری طور پر ایئرپورٹ ہیلتھ سروس کا عملہ اس کا RAT ٹیسٹ کرے گا۔ ہر فلائٹ کے 2% مسافروں کی ہر صورت سکریننگ کی جائے گی۔ سکریننگ کے عمل پر مسافر کی مزاحمت پر سول ایویشن ویجیلنس کا عملہ اور ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس کا عملہ معاونت فراہم کرے، جبکہ جاری کردہ ہدایات پر فوری طور پر عمل درآمد کیا جائے۔ آپ کو بتائیں کہ ملک کے بیشتر علاقوں میں ہونے والی موسم سرما کی پہلی بارش نے موسم سرد کر دیا۔ لاہور، ملتان، فیصل آباد، اکاڑا، سانگلہ، ہل، پشاور اور کوئٹہ میں بارش کے بعد سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا ہے۔ اسلام آباد میں بھی ٹھنڈی ہواؤں سے موسم سرد ہو گیا۔ متعدد علاقوں میں بارش کے باعث دھند کی شدت میں بھی کمی ہوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق زیارت میں پارہ -2 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ چکا ہے، جبکہ پہاڑی علاقوں میں برفباری کا بھی امکان ہے۔ دوسری جانب بلوچستان کے متعدد علاقوں میں بارش کے باعث ندی نالوں میں تغیانی کا خدشہ ہے۔ ڈیرہ الایار اور جعفر آباد میں سیلاب متاثرین مشکلات کا شکار ہیں۔ موسم کا حال بتانے والوں نے آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ اور کلام اور گردونواح کے پہاڑوں پر ایک دفعہ پھر برفباری کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ موسم سرما کے دوران کالام میں 2 فٹ تک برف پڑ چکی ہے۔ برف باری سے لطف اندوز ہونے کے لیے ملک بھر سے سیاحوں نے کالام اور دیگر سیاحتی مقامات کا رخ کر لیا۔ برف باری سے علاقے کے حسن میں نکھار آ جاتا ہے۔ تمام پہاڑ سفید چادر اوڑھ لیتے ہیں، جو کہ ایک دلکش اور حسین منظر پیش کرتا ہے۔ دوسری جانب برف باری کے باعث مقامی افراد کو بہت سے مسائل کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے۔ ملک بھر کی طرح بھاول نگر میں بھی مرغی کے گوشت کی قیمت آسمان پر پہنچ چکی ہے۔ دکانداروں نے اپنی مرضی کے ریٹ لگا رکھے ہیں۔ مختلف مقامات پر مرغی کا گوشت 450 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہا ہے۔ مہنگائی کے حوالے سے بات کرتے ہیں ہمارے نمائندے وقاص صابری سے۔ جی وقاص، اپڈیٹ کیجیے گا مرغیوں کی قیمتوں کے حوالے سے۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں بھاول نگر مرغی مارکیٹ میں، جہاں پر گوشت کی قیمت میں مرغی کے گوشت کی قیمت میں بے پناہ اضافہ کر دیا گیا ہے۔ مرغی کے گوشت کی قیمتیں جو ہے آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ اسی وجہ سے شہریوں کے رنگ جو ہے لال پیلا ہو رہا ہے اور شہری پریشان دکھائی دے رہے ہیں۔ اسی وجہ سے شہری موجود ہیں۔ سر، یہ جو قیمت میں اضافہ کر دیا گیا بے پناہ، اس حوالے سے حکومت وقت سے کیا مطالبہ کریں گے؟ میں حیران ہوں کہ گورنمنٹ آف پاکستان کہاں ہے؟ آپس کی لڑائی کے علاوہ عوام کے لیے کیوں نہیں کوئی ریلیف فراہم کرتی؟ 150-200 روپے بکنے والا چکن 450 روپے کلو بک رہا ہے، اور وہ بھی وزن پورا نہیں ہے۔ آپ 450 روپے لے کر تول لیں کسی دکان سے بھی، کلو وزن پورا نہیں ہوگا۔ وہ 550 روپے پڑتا ہے۔ غریب آدمی جائے تو کہاں جائے؟ میں اس ظلم کی چکی میں پس کر بڑا پریشان ہوں کہ جو ڈیلی 1500 روپے کمانے والا بندہ وہ چکن پورا کرے، آٹا پورا کرے، گھی پورا، اور وہ بھی لائنوں میں لگ کر۔ خدارہ ارباب اختیار اس ظلم کی چکی سے عوام کو نکالیں، ان کو ریلیف فراہم کریں، اور اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرے گا۔
जी बिल्कुल, जैसे कि शहरी की बात सुनी, उनका यही कहना था ये जुल्म की चक्की से आवाम को बाहर निकालें। ये 450 रुपये वाला जो गोश्त है इसे तो 450 रुपये किलो लेते हैं। ये इसमें से जो है 3 पा गोश्त निकलता है और ये फी किलो जो है 550 रुपये मिलता है, बढ़ता है एक आवाम को। और आवाम का ये भी कहना, शहरी का ये भी कहना था कि ये जो गोश्त की कीमतें हैं इस पर फिल वक्त जो है कंट्रोल किया जाए और आवाम को रिलीफ फराहम किया जाए। जी शुक्रिया वकास साबरी, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। और अब आपको बताएं कि मर्दान में महकमा बल्दियात का अमला सूबाई वज़ीर रिलीफ इकबाल वज़ीर के ख़िलाफ़ एहतजाज कर रहे हैं। मुलाजमीन की जानिब से दफातर की तालाबंदी भी कर दी गई है। इसी पर मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे रफ़ाक बाचा की इस रिपोर्ट में। महकमे बल्दियात मर्दान के मुलाजमीन सूबाई वजीर इकबाल वजीर डायरेक्टरेट में आमले को मुबैना तौर पर यरगमाल बनाने के खिलाफ आज दूसरे रोज़ भी एहतजाज पर है और उन्होंने अपने दफातर को ताले लगा दिए। इस ज़मीन में मुलाजमीन ने एहतजाजी रैली निकाल कर शदीद नाराबाजी भी की। जितने भी विलेज काउंसिल सेक्रेटरीज और हमारे जितना भी एडी लोकल गवर्नमेंट का स्टाफ है, हम सब के सब स्ट्राइक पे हैं। रिलीफ एंड रिहेबिलिटेशन इकबाल वजीर साहब हमारे डायरेक्टरेट जल्दों के साथ मुसल्लह अफराद के साथ हमला किया था, उनको यरगमाल बनाया हुआ था। मुलाजमीन ने मुतालबा करते हुए कहा कि सूबाई वजीर बराए रिलीफ इकबाल वजीर को बरतरफ किया जाए और इनके खिलाफ FIR दर्ज किया जाए। हमारी हड़ताल तब तक जारी रहेगी इंशाअल्लाह अज़ीज़ जब तक कंसर्न मिनिस्टर के जो इकदाम उसने किए और उसके खिलाफ जब तक कोई कानूनी कार्रवाई अमल में नहीं लाई जाती। ज़ाहिरीन का कहना था कि अगर हमारे मुतालिबात मंजूर ना किए गए तो एहतजाज का दायरा वसी किया जाएगा। कैमरा टीम के हमरा रफ़ाक बाचा, मर्दान। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज के मज़ालिम के खिलाफ नीलम वैली से शुरू होने वाला पासबान हुर्रियत का पैदल मार्च लाइन ऑफ कंट्रोल के करीबी इलाके चलहाना में पहुंच गया। लाइन ऑफ कंट्रोल के करीब मार्च के शुरका ने क्रॉसिंग पॉइंट पर भारत अफवाज के मोर्चों के सामने नारेबाजी और एहतजाज किया। पैदल मार्च के शुरका से खिताब करते हुए चेयरमैन पासबान हुर्रियत अजीज़ अहमद गजाली ने कहा है कि हमारा सिर्फ एक ही मतलब है कि मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदारों के मुताबिक हल किया जाए। इन्होंने कहा कि भारत कश्मीर पर गाज़िबाना कब्ज़ा ख़त्म करे। इन्होंने मज़ीद कहा कि कश्मीरी मरते दम तक पाकिस्तान का साथ नहीं छोड़ेंगे, ना हमें कोई जुदा कर सकता है। कुराए अर्ज़ पर गरम तरीन ममालिक में से एक कुवैत में यालाबारी हुई, जिससे महफूज होने के लिए अवाम घरों से बाहर निकल आए। कुराए अर्ज़ पर गरम तरीन ममालिक में से एक कुवैत में यालाबारी हुई, जिससे महजूज होने के लिए अवाम घरों से बाहर निकल आए। सोशल मीडिया पर मौसम सरमा की यालाबारी की तस्वीर वायरल हो गई। तस्वीर में देखा जा सकता है कि कुवैत के जनूबी सड़कों ओलों और बर्फ में छुप गए हैं। मौसम को एंजॉय करने के लिए लोग घरों से बाहर निकल आए। महकमे मौसमियात के मुताबिक 63 मिलीमीटर बारिश हो चुकी है और मगर मौसम साफ है, जबकि साल 2016 में कुवैत का दर्जा हरारत 54 डिग्री सेंटीग्रेड तक गया था और साइंसदानों ने पेशगोई की थी कि मौसमियाती तब्दीलियों के बायस मुस्तकबिल में यहाँ के हालात जिंदगी गुजारने के काबिल नहीं होंगे। अमेरिका के मुतादिद रियासतों में आज भी बर्फबारी का सिलसिला जारी है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक अमेरिका और कनाडा में एक हफ्ते से जारी बर्फबारी में कदरे कमी आई है, मगर मुतअद्दिद अमरीकी रास्तें आज भी बर्फबारी की लपेट में रहेंगी। शदीद बर्फबारी के बायस सियाहों की मनपसंद नायग्रा फॉल भी जमने लगी है। नायग्रा फॉल के मुतअद्दिद हिस्से बर्फ से ढक चुके हैं। आबशार की तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो चुकी है, जिन पर लोगों ने खुशगवार हैरत का इजहार किया है। कंबोडिया के होटल में आतिशज़दगी के वाक़े में 10 अफराद झुलस कर हलाक हो गए, जबकि 30 से ज़ायद जख्मी हैं। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक अफसोसनाक वाक़या सरहदी इलाके पोईपट में पेश आया। कैसीनो होटल में आग लगने से हलाकतें हुईं, जबकि वाक़या पेश आया इस वक्त होटल में गैर मुल्की और मकामी अफराद समेत 400 के करीब लोग मौजूद थे। इमदादी टीमों ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए तमाम अफराद को बाहिफाजत निकाल लिया। यूक्रेन में रूसी अफवाज की जानिब से हमले मजीद तेज हो गए। यूक्रेनी अफवाज की जानिब से दावा किया गया है कि रूस ने घेरसन शहर में 33 मिसाइल दाग
کیے ہیں۔ روسی افواج کی جانب سے شہری آبادی پر گولہ باری کی گئی اور میزائل داغے گئے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق یوکرین کے زیر قبضہ شہر میں بھی روسی افواج اور یوکرینی فورسز کے درمیان شدید جھڑپیں جاری ہیں۔ شمالی صوبے لوہانسک کے شہر سانتو اور کریمنا کے اطراف یوکرینی افواج روسی دفاع کو ناکام بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دوسری جانب روس نے شہریوں کو نشانہ بنانے کے الزام کی تردید کر دی ہے۔ بلٹن میں خبر شامل کریں اور بتائیں کہ پاکستان کے معروف اداکار افضال احمد شدید علالت باعث لاہور کے جنرل ہسپتال میں انتقال کر گئے ہیں۔ فلم ڈرامہ انڈسٹری اور تھیٹر کے معروف اداکار افضال احمد کو برین ہیمریج کے باعث لاہور کے جنرل ہسپتال منتقل کیا گیا تھا۔ ڈاکٹروں کی سر توڑ کوششوں کے باوجود افضال احمد آج صبح خالق کی حقیقی سزا ملے۔ ڈاکٹروں نے بتایا کہ اداکار کی حالت انتہائی تشویشناک ہے مگر ان کو تمام تر طبی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ ڈاکٹر کی جانب سے افضال احمد کی موت کی تصدیق کر دی گئی۔ بالی ووڈ اداکارہ تنیشا شرما کی خودکشی کی تحقیقات میں اہم پیش رفت کے بعد بھارتی پولیس نے ایک نیا انکشاف کر دیا۔ بالی ووڈ اداکارہ تنیشا شرما کی خودکشی کی تحقیقات میں اہم پیش رفت کے بعد بھارتی پولیس نے ایک نیا انکشاف کر دیا۔ بھارتی پولیس کا کہنا ہے کہ تنیشا شرما خودکشی کیس کی تحقیقات کرنے والے پولیس افسران نے معاملے میں اہم پیش رفت کے بعد انکشاف کیا ہے کہ تنیشا نے خودکشی کرنے سے کچھ دیر قبل ملزم شراز خان سے گفتگو کی تھی، جس کے بعد جا کر اس نے خودکشی کر لی تھی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ اداکارہ کے خودکشی کرنے سے 15 روز قبل شیزان اور تنیشا کے درمیان بریک اپ ہوا تھا۔ پولیس کے مطابق ملزم شیزان خان کے ایک اور لڑکی سے بھی خفیہ تعلقات تھے، جس سے تنیشا کی خودکشی کے روز بھی 1 سے 1.5 گھنٹے تک شیراز کی چیٹ ہوئی تھی۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے نیوزی لینڈ کے خلاف ون ڈے سیریز کے لیے قومی کرکٹ اسکواڈ کا اعلان کر دیا۔ پی سی بی کی جانب سے جاری اعلامیہ کے مطابق نیوزی لینڈ اور پاکستان کے درمیان ون ڈے میچز 9، 11 اور 13 جنوری کو نیشنل اسٹیڈیم میں کھیلے جائیں گے۔ ون ڈے سیریز کے لیے 21 کھلاڑیوں کو ممکنہ ٹیم کا حصہ بنایا گیا۔ قومی کرکٹ اسکواڈ میں کپتان بابر اعظم، عبداللہ شفیق، ابرار احمد، عامر جمال، حارث رؤوف، حسن علی، شرجیل خان، شان مسعود اور دیگر کھلاڑی شامل ہیں۔ ابرار احمد، عامر جمال، احسان اللہ، کامران، غلام قاسم، اکرام اور طیب طاہر کو بھی ٹیم میں شامل کر دیا گیا۔ دوسری جانب فخر زمان، قوس شاہ اور شاہین شاہ افریدی بھی ٹیم کا حصہ ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے